बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। अपने यूट्यूब चैनल के साथ मैं हूं नौशीन तारिक। व्यूअर्स, इराक में अमेरिका की मौजूदगी जो है वो मुसलसल इसके मुखालफिन इसके निशाने पर है। एक ही हफ्ते में ये तीसरा रॉकेट हमला है जो बगदाद में जो है वो अमेरिकी एम्बेसी पर किया गया। अमेरिकी फौजी अड्डों को निशाना बनाया जा रहा है मुसलसल काफ़ी अरसे से, लेकिन पिछले एक महीने से इनमें इजाफा हो गया है। अमेरिकी तनसीबात हों, अमेरिकी फौजी अड्डे हों, अमेरिकी एम्बेसी हो इराक में, आखिर अमेरिकी मुखालिफ वो कुव्वतें कौन सी हैं जो इनको मुसलसल निशाने बना रही हैं। उन कुव्वतों के बारे में मैं अपने इस व्लॉग में बात करूंगी और फिर अमेरिका खासकर उसके ये जो दो यहाँ इराक में फौजी अड्डे हैं उनकी अहमियत क्या है, अमेरिका यहाँ से मशरक़ वस्ता में किस किस के खिलाफ क्या क्या कार्रवाइयाँ करता है जिसके नतीजे में उसको अपने मुखालफिन की जानिब से इन हमलों का सामना है, जिनका साफ पैगाम ये है कि वो मशरक़ वस्ता से निकले और मशरक़ वस्ता में अपनी जो कार्रवाइयाँ हैं उनको ख़त्म करे। इस पर मजीद आगे बात करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगी कि आपने अब तक मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इसको सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस कर लें ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलते रहें। व्यूअर्स, इतवार के दिन हमने देखा कि बगदाद के करीब अमेरिकी फौजी अड्डे पर एक हमला हुआ, रॉकेट दागे गए और 4 रॉकेट इसमें दागे गए जिसमें एक शख्स जख्मी हुआ। जबकि चंद रोज कबल ही शुमाली इलाके कुर्दिस्तान में जो है वो अरबिल अमरीकी एयरबेस, जो कि बड़ा ही इनका मखसूस किस्म का एयरबेस है, अमरीकी फौजी अड्डा है, बहुत इम्पोर्टेंस का हामिल है। यहाँ से अमेरिका अपनी अहम कार्रवाइयाँ करता है मशरक़ वस्ता में। इसके अलावा यहाँ पे वो अपने फौजियों को ट्रेन भी करता है। अरबिल के इस एयरबेस पर और असद एयरबेस जो है अमेरिका का इराक में, इन दोनों एयरबेसेस से अमेरिका अपनी कार्रवाइयाँ करता है। अमेरिका का ये एक अहम फौजी अड्डे तस्वुर के आते हैं और इन पर मुसलसल पिछले काफ़ी अरसे से साबिक अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के ज़माने से ही इनको मुसलसल जो है वो इन पर रॉकेट हमले किए जा रहे हैं, बैलिस्टिक मिसाइल दागे जा रहे हैं और ये पैगाम अमेरिका को दिया जा रहा है कि वो मशरक़ वस्ता से अपनी प्रेजेंस को ख़त्म करे। यहाँ पे मैं आपको बताऊंगी कि पिछले चंद कबल जब इस पे अमेरिका पर हमला किया गया तो इसके नतीजे में एक अमेरिकी कॉन्ट्रैक्टर समेत 9 अफराद उस हमले में जख्मी हुए थे। अभी इस हफ्ते की अगर बात की जाए तो इस हफ्ते में तीसरा ये हमला है जो कल रात को जो है वो अमेरिकी एम्बेसी के करीब हुआ, जिसमें कोई कैजुअलिटी नहीं हुई, कोई नुकसान नहीं हुआ। ताहम बिल्डिंग को, या आप कह सकते हैं कि तामीराती किस्म का नुकसान उसको उठाना पड़ा। इराक में जो है वो कौन सी कुव्वतें हैं जो अमेरिका के इन अहम अमेरिकी तनसीबात को, अमेरिकी फौजी अड्डों को, उसकी प्रेजेंस को, अमेरिकी एम्बेसी को निशाना बनाए हुए हैं। इसमें मुसल्लह ग्रुप है, दाइश भी शामिल है, इसमें वो जंगजू भी हैं जिनको अमेरिका अब तक निशाना बनाता आ रहा है। ये सब की जानिब से वक्तन फ़वक्तन पिछले काफ़ी अरसे से, जब से अमेरिका जो है वो इराक में मौजूद है, उसको इनकी तरफ से अपने लिए जो है वो एक जारियत का, एक मज़ाहमत का और इन हमलों का सामना है। अमेरिका की जो क़यादत है उसके लिए ये फौजी अड्डे बहुत ही अहमियत रखते हैं अमेरिका के लिए। साबिक़ सदर डोनाल्ड ट्रंप, उनकी अहलिया मेलानिया ट्रंप ने भी इन दोनों एयर बेसिस का जो है वो दौरा किया। इसके अलावा अमेरिका में आने वाली हर क़यादत जो है वो ख़ुसूसी इराक में आती है और इन एयर अड्डों का जो है, जो इनके फौजी अड्डे हैं, उनका दौरा करती है। यहाँ से अमेरिका अपनी हसास नौयत के ऑपरेशन ऑपरेट करता है मशरक़ वस्ता में, शाम के ख़िलाफ़, ईरान के ख़िलाफ़, इराक के अंदर भी दाइश के ख़िलाफ़, और यहाँ पर वो अपने फौजियों को जो है वो तरबियत भी देता है। और इसके अलावा इराक के अंदर ये इसके जो एयर बेसिस हैं वो मशरक़ वस्ता में इसकी पॉलिसीज़ को, इसकी कार्रवाइयों को और मशरक़ वस्ता के ममालिक की नक़्लो हरकत को मॉनिटर करने का सबसे बड़ा और अहम ज़रिया है। इन एयर बेसिस की अहमियत और इन एयर बेसिस से की जाने वाली अमेरिका की वो कार्रवाइयाँ हैं जिसके नतीजे में उसको मुसल्लह ग्रुपों से आए दिन मुज़ाहमत का सामना करना पड़ता है। इन एयर बेसिस से अमेरिका ने जो है वो अबू बकर अल बगदादी, दाइश का जो सरबराह था, उसको ख़त्म करने का ऑपरेशन लॉन्च किया जिसने बाद में खुद ही उड़ा दिया था। इसके अलावा इन्हीं एयर बेसिस से शाम में हमले किए जाते हैं, शाम में बशर असद और उसके हामियों पर हमले किए जाते हैं। इन्हीं एयर बेसिस को जो है वो शाम में हिजबुल्लाह, जो ईरानी हिमायत मलेशिया है, उसको निशाना बनाया जाता है। यहाँ मैं आपको बताऊं कि ये जो कल हमला हुआ है जिसमें जो है एम्बेसी के करीब हमला किया गया है, अमेरिका ने इसमें ईरान को जिम्मेदार करार दे दिया है। जी हाँ,
امریکہ نے ماضی کی طرح اس حملے کا بھی ذمہ دار ایران کو قرار دیا ہے۔ عمران سے ابھی فی الحال ایران سے اس بارے میں کوئی موقف نہیں آیا، لیکن گزشتہ سال جنوری میں جو ہے وہ 21 جنوری کو ایران نے بیلسٹک میزائل سے عراق میں امریکہ کے 2 فوجی اڈوں پر حملہ کیا تھا، جس میں الاسد ایئر بیس اور ایربل ایئر بیس دونوں شامل تھیں۔ ان فوجی اڈوں کو ایران نے جو ہے وہ اپنی ایک آپ کہہ سکتے ہیں کہ جوابی کارروائی کی بنیاد پر جو ہے وہ ان کو نشانہ بنایا تھا، اور یہ نشانہ امریکہ نے ایران نے اس لیے بنایا تھا کہ ایران کے جو اہم القدس فورس کے جنرل تھے، جنرل قاسم سلیمانی، اس کو امریکہ نے قتل کروایا تھا، اور اس کے اگینسٹ جوابی کارروائی کرتے ہوئے ایران نے ان دونوں ایئر بیسز پر جو ہیں اپنے جو ہے بیلسٹک میزائل داغے تھے۔ اس کے علاوہ ایران کی جانب سے اس چیز کی تصدیق ہو گئی تھی، اور انہوں نے کہا تھا کہ ہم نے یہ حملہ جو ہے وہ اپنی تحفظ کے لیے کیے، اپنی جوابی کارروائی کے طور پر کیے، کیونکہ امریکہ نے ہماری فورس کو نشان بنایا، ہمارے جو ہے وہ جنرل قاسم سلیمانی کے قتل کا جو الزام ہے وہ امریکہ پر اور CIA پر لگایا ایران نے، اس کے جواب میں یہ کارروائی تھی۔ امریکہ نے اب پھر اپنے اوپر یہ لیٹسٹ جو امریکن ایمبیسی کے قریب حملے ہوئے ہیں، ان کا جو الزام ہے وہ ایران پر لگا دیا ہے۔ اس ساری سچویشن میں امریکہ اور ایران کے جو تعلقات ہیں وہ مسلسل ایک آپ کہہ سکتے ہیں کہ کشیدگی کا ہی ان کو سامنا ہے، لیکن اب آنے والی جو جوہری ڈیل ہے اس کا مستقبل بھی ضرور خطرے میں پڑ گیا ہے، کیونکہ آج ہی جو ہے وہ ان کے ایران ایک خبرستان کمپنی کی جانب سے جو ہے وہ ایک خبر ایرانی میڈیا کی جانب سے دی گئی، اس میں خامنائی نے یہ کہا ہے کہ ایران اور ایران کے اتحادی جو ہیں وہ ایران کو جو ہے وہ انڈر پریشر کرنا چاہتے ہیں اس ڈیل کے ذریعے، جبکہ ہم جو ہے اپنی یورینیم کی افزودگی جو ہے وہ اتنی رکھیں گے جتنی ہمیں چاہیے ہوگی۔ یعنی ایران نے ایک طرح سے اندیا دے دیا ہے کہ ہم غیر ضروری سینکشنز جو ہیں اپنے اوپر وہ قبول نہیں کریں گے، اور یہ جو ڈیل ہے اس کے ذریعے ہمیں پسپا نہیں کیا جا سکتا۔ اور خامنائی نے ایک بات اور بھی بہت واضح کر دی ہے ان امریکہ پر اور امریکہ کے ان اتحادیوں پر جو اس ڈیل کا حصہ ہیں، اور وہ بات یہ ہے کہ اگر ایران چاہے تو وہ ایٹمی ہتھیاروں تک رسائی اس کے لیے حاصل کرنا کوئی مشکل بات نہیں ہے، نہ ہی امریکہ اور نہ ہی کوئی اور ملک جو ہے وہ اس کی راہ میں رکاوٹ بن سکتا ہے۔ یہ وہ سینیریو تھا جس کی بیس پر جو ہے وہ مشرق وسطیٰ میں امریکہ کو ایک چیلنج کا سامنا ہے، ایک مزاحمت کا سامنا ہے، اور مسلسل ڈفرینٹ قسم کے گروپس اس کی ایمبیسیز پر، اس کے فوجی اڈوں پر حملے کرتے ہیں، اور اس کو ایک پیغام دیتے ہیں کہ جو ہے وہ جلد از جلد یہاں سے اپنا بوریا بستر لپیٹے اور مشرق وسطیٰ سے نکلے۔ اور اس ایران کے باوجود کہ سپٹمبر 2020 میں اس نے اپنی فوجوں کا انخلا وہاں سے نکال لینا تھا، اسٹل امریکہ جو ہے وہ عراق میں موجود ہے، اور اس کی پریزنس پہلے سے زیادہ جو ہے مضبوط ہو رہی ہے، اور بائیڈن انتظامیہ اس کو آنے والے دنوں میں انہی حملوں کو جواز بناتے ہوئے اپنی پریزنس اپنی اور اپنے اتحادی فوجوں کی وہاں پہ پریزنس کو مزید مضبوط بنائے گا، اور اسی طرح کے اس کو حملوں کا سامنا بھی کرنا پڑے گا۔ میری ویڈیو پر اپنی آراء کا اظہار ضرور کیجیے گا، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔